अस्सलाम वालेकुम प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप सब। आज हम रीड करेंगे समा जनान नॉवल की एपिसोड नंबर 7 जो कि तमन्ना नूर की तहरीर है। और अब बगैर वक्त ज़ाया किए चलते हैं एपिसोड की जानिब। अब यहाँ से उठना मत, इसने बेड ग्राउंड से टेक लगाई हुई थी। हमाल ने उसे कंबल उड़ाते हुए इसने इसे सख्ती से कहा। वो नकाहत सी महसूस कर रही थी। खाना खाया है तुमने? इसे नफ़ी में सर हिलाया। मुझे तंग करने के मंसूबे कम बनाया करो और अपने खाने पीने पर ही कम से कम ध्यान दे लिया करो। इसने इसे घूर कर देखा। ठीक है, अब ज़्यादा प्रोफेसर बनने की ज़रूरत नहीं है। मैं चेंज करके आता हूँ तो देखता हूँ। वो सुबह से इसी वर्दी में मलबूस था क्योंकि दफ्तर से आते ही इसको हॉस्पिटल ले जाना पड़ गया था। कपड़े बदल कर इसने ट्राउज़र और टी शर्ट पहनी। खुद भी वो काफ़ी थक गया था। चेंज करने के बाद काफ़ी सुकून मिला था। वो किचन में गया तो इसे कुछ भी पका हुआ नहीं मिला था। नूरा को शायद लगा होगा कि वो दोनों बाहर से खाना खाकर आएंगे। वैसे तो इसे नूरा के हाथ का खाना पसंद नहीं था, मगर दमला ने इसे अपने हाथ का खाना बनाकर खिलाने का शर्फ कहाँ बख्शा था। इस वक्त वो खाना बनाता तो देर लग जाती। किचन से निकलकर वो इसके कमरे में दस्तक देकर गया तो वो मोबाइल पर कुछ देखने में मसरूफ़ थी। नूरा ने खाना नहीं बनाया, इसे अभी याद आया था। वो मैंने ही इसे मना कर दिया था। आज पिज़्ज़ा खाने का दिल कर रहा था। बुखार में गंदी चीज़ें खाने का दिल कर रहा था। वो दरवाजे में ही खड़ा होकर बोला, पिज़्ज़ा गंदी चीज़ तो नहीं मिस्टर, फास्ट फूड तो है। वो इसे घूरने लगी। अच्छा कुछ और मंगवा लो, इसने नफ़ी में सर हिलाया। ब्रेड और अंडा बना कर ले आता हूँ, इसने मुँह बसोरा। मुझे नहीं खाना ब्रेड और अंडा, वो बच्चों की तरह जिद कर रही थी। इस वक्त तुम्हारे लिए और क्या बनाऊँ, वो कुछ सोचने लगी। ऐसा करो कि पास्ता बना लो। बुखार की वजह से इसका दिल कुछ भी खाने को नहीं कर रहा था। वह बस इसे सताना चाह रही थी। पास्ता? सीरियसली? इसे इसकी बात पर यकीन नहीं आया था क्योंकि कुछ देर पहले हॉस्पिटल में वो डॉक्टर को बता रही थी कि इसे भूख महसूस नहीं हो रही। कुछ भी बना दो। कुछ सोचते हुए वो मुड़ गया। ओके, कुछ भी बना देता हूँ। वो फिर से मोबाइल में मसरूफ़ हो गई। कुछ ही देर के बाद इसे ब्लेंडर चलने की आवाज़ आई। ब्लेंडर से क्या कर रहा है? वो उठते उठते रुक गई क्योंकि इसके पाँव में दर्द की एक ठेस सी उठी थी। टमाटर का सॉस बना रहा होगा। आधा घंटा गुजरा था कि दरवाजे की दस्तक के साथ ही वो हाथों में ट्रे लिए दाखिल हुआ था। ट्रे कपड़े से ढकी हुई थी। वो इसके बेड के करीब गया और एक हाथ पर ट्रे उठाकर हवा में लहराई। तो नाजरीन, पेश खिदमत है पाकिस्तान के नंबर 1 शेफ़ हमाद फारूक के हाथों की। वो हंसने लगी। मशहूर ज़माना डिश कुछ भी। इसने ट्रे नीचे करते हुए कपड़ा हटाया तो इसमें सफ़ेद कागज़ पड़ा था जिस पर बड़े बड़े स्याह हरूफ में कुछ भी लिखा हुआ था। इसके नीचे इसने अपना नाम भी लिखा था, जैसे बहुत ही कोई आला कारनामा सर अंजाम दिया हो। वो बचपन की झलक सी थी जब वो इसे तंग किया करता था। हमाल मैं तुम्हारा खून पी जाऊंगी। अस्तगफुरुल्लाह, टाइम पहले अपने पैरों पर तो खड़ी हो जाओ। वो मोबाइल रखकर पाँव की चोट को भूलते हुए उठने की कोशिश करने लगी। बिल बतौरी नासा चोड़ी, आधी मिट्टी सारी ही कोड़ी। वो हमेशा से बचपन में इसे यूं ही चिढ़ाया करता था। मैं सच में तुम्हारा खून पी जाऊंगी। पहाड़ी बकरे, दो अल्फाज जो इसने जुमले के आखिर में कह डाले थे, पल भर में इसे साकित कर गए। सवात की हसीन वादी के पहाड़ों, जमीलों, झीलों और सब्ज़ारों के दामन में खिलते हुए कहकों की आवाज़ों में वो जैसे डूबने लगी। वो दो अल्फाज इसे बचपन की इस हसीन दौर में ले गए थे जिसे वो अपनी याददाश्त से मिटाने की सरतोड़ कोशिश कर चुकी थी। माजी की वो गूंज कहीं दूर रह गई। ना वहाँ शामिल था, ना गाजियान और ज़रताशा, मगर हमायल वहीं खड़ा था, मुस्कुराते हुए, वही शरारत अपनी आंखों में लिए। पहली बार इसे इसमें बचपन के हमायल की छोटी सी झलक दिखाई दी थी, या इसने बगैर नफरत के इसे पहली बार देखा था। वह खामोश नज़रों से इसे देखती गई। पहली बार इसे इसके चेहरे में शैतान नज़र नहीं आया था। ओह हेलो, इसके सामने हाथ लहराकर इस कैफियत से इसने बाहर निकाला था। हाँ, कहाँ गुम हो? वह नज़रें हटाकर आगे पीछे देखने लगी। जाओ यहाँ से, फजूल नकम्मे हो तुम। वो वहीं बेड पर बैठ गया और कुछ भी वाला सफ़ेद कागज़ इसे थमाया। कुछ भी तो खा लो हमारे, जस्ट गो, जाओ यहाँ से प्लीज़। मेरे सर में दर्द हो रहा है, मुझे सोना है। वो इसे पीछे धकेलते हुए बोली तो वो खड़ा हो गया। ओके ओके, मजाक कर रहा था। खाली ट्रे वो साथ ले गया और कुछ ही देर के बाद फूड ट्रॉली घसीटता हुआ कमरे में दाखिल हुआ। गालबन इसने कमरे के बाहर ही इससे छुपा कर रखी हुई थी। गर्म गर्म रोटियों की खुशबू कमरे में फैल सी गई। हाथ धो पहले इसने अपना हाथ बढ़ाया ताकि इसे सहारा देकर वॉशरूम तक ले जाए,
میں خود دھو سکتی ہوں، بیمار ہوں، معذور نہیں ہوئی۔ اس کا ہاتھ جھٹکتے ہوئے وہ اٹھ کھڑی ہوئی، مگر زخم میں درد شروع ہو چکا تھا۔ دھیان سے لڑکھڑاتے ہوئے بیڈ اور دیواروں کا سہارا لیتے وہ جیسے تیسے واش روم میں گئی اور ہاتھ منہ دھو کر واپس آنے لگی تو لڑکھڑا گئی۔ رکو۔ وہ تیز قدموں سے اس تک پہنچا اور اسے سہارا دے کر واپس لایا۔ انا اپنی جگہ، لیکن اس انا کی جگہ میں خود کا ہی نقصان کر لینا کوئی عقل مندی نہیں ہے۔ وہ درد پر ضبط کرتے ہوئے چپ رہی۔ ٹیبل کی طرح اس نے ٹرالی اس کے آگے سجا دی اور خود بھی ساتھ بیٹھ گیا۔ سالن کی جگہ پودینے کی چٹنی کے لیے ٹماٹر کا سلاد اور مکس اچار تھا۔ تب ہی وہ اتنی جلدی کھانا لے آیا تھا۔ یہ مجھے یہ نہیں کھانا۔ نخرے مت کرو۔ اس کی روٹی نکال کر دو حصے کی اور ایک اسے تھما دیا۔ تم کیوں میری امی بننے پر تلے ہو؟ اس نے اسے گھور کر دیکھا۔ اتنی مزے کی چٹنی ہے، کھا کر تو دیکھو۔ ویسے بھی میرا دل کر رہا تھا۔ وہ مزے لے لے کر کھانے لگا۔ میری بیماری کا ناجائز فائدہ اٹھا رہے ہو مسٹر۔ وہ کھانے میں ہی مگن رہا۔ شادی کے شروع کے دنوں میں اسے غصہ آتا تھا کہ وہ زبردستی اس کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاتا تھا، اسے زبردستی بلا کر لے آتا تھا یا خود آ کر اس کے ساتھ بیٹھ جاتا تھا۔ اب اسے عادت ہی ہو گئی تھی، کیونکہ اسی کے بقول وہ تو تھا ہی اول درجے کا ڈھیٹ۔ پھر ہار تو اسے ہی ماننی تھی نا۔ سن بھی رہے ہو؟ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ نو۔ یہ کہتے ہی اس نے اس کے ہاتھوں کی جانب دیکھا تو یاد آیا ایک دن پہلے ہی تو اسے سڑک سے رگڑ لگی تھی۔ رکو۔ اس نے اس کے ہاتھ سے روٹی لے کر رکھ دی اور اپنی میں سے نوالا توڑ کر اسے کھلانے کے لیے ہاتھ بڑھایا۔ اب شروع مت ہو جانا۔ چٹنی میں ہری مرچیں ہیں، تمہارے ہاتھ زخمی ہیں۔ احسان نہیں کر رہا ہوں، کبھی ضرورت پڑی تو واپس بھی لے لوں گا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتی وہ اس کو لاجواب کر چکا تھا۔ اپنے ہاتھوں کو اس نے ایک نظر دیکھا۔ پٹیاں تو وہ اتار چکی تھی، مگر رگڑ کے زخم بہت سارے تھے۔ اوکے، لیکن یہ مت سمجھنا میں تمہارے کسی احسان تلے دب جاؤں گی۔ وہ اسے سنانا نہ بھولی۔ منہ کھولو۔ گھورتے ہوئے اس نے نوالا لیا۔ واقعی چٹنی کے ساتھ ذائقہ اچھا لگ رہا تھا۔ ویسے تمہاری اس ایڈونچر کی مجھے سمجھ نہیں آئی۔ بخار میں تپتے ہوئے پارلر جا کر یہ بے جا تکا ہیئر کٹ کروا کر اور بال رنگوا کر بھی آ گئی۔ وہ کندھے اچکا کر مزے سے کھاتے ہوئے اس بات سے بالکل انجان تھی کہ وہ کس کے ہاتھ سے کھا رہی ہے، وہ شخص جسے وہ دیکھنا تک نہیں چاہتی تھی۔ میں کیا پاگل ہوں؟ پارلر نہیں گئی تھی، نورا سے کہہ کر ہیئر کلر کا پیک منگوایا تھا پاس کے بازار سے، اور کٹ میں نے یوٹیوب سے دیکھ لیا۔ اسے اب سمجھ آئی تھی کہ وہ ہیئر کٹ اتنا برا کیوں لگ رہا تھا، کیونکہ وہ اصل میں کوئی کٹ تھا ہی نہیں۔ اس کی بیگم کا نیا تجربہ تھا جو بری طرح ناکام ہوا تھا۔ آئینے میں اب صبح اپنی شکل دیکھ لینا۔ ایسے ہی تو نہیں تمہارا نام بالبطوری ڈالا؟ تمہاری ہر پسندیدہ چیز کو خراب کرنا میرا فرض ہے اے ایس پی۔ وہ ہنسنے لگا۔ خطرناک بنتی جا رہی ہو، بچ کر رہنا مجھ سے۔ ایسے بھاگو گے کہ شامل کی طرح واپس ہی نہیں آؤ گے۔ اس کے چہرے کے تاثرات یکدم سے بدلے تھے۔ کرب، تکلیف اور پشیمانی کے تاثرات کو اس کے چہرے پر پھیلتا دیکھ کر وہ کوئی سوال نہیں کر سکی۔ اس سے ذہن میں ہزاروں سوال جنم لینے لگے تھے۔ ایسی کون سی دشمنی تھی جس کی وجہ سے ایک جان کے دو ٹکڑے ایک دوسرے سے ایسا الگ ہوئے کہ اب شامل اس کی شکل تک دیکھنے کو روادار نہیں تھا۔ وہ کچھ ہی لمحوں کے بعد سنبھل گیا تھا، مگر وہ جاننا نہ چاہتی تھی شامل کیوں گیا تھا۔ باقی وقت وہ اسے چھوٹے چھوٹے چٹکلے سناتا، کبھی چڑھاتا، کبھی ہنساتا۔ وہ خود بھی کھانا کھاتا رہا اور اسے بھی کھلاتا رہا۔ دعا کے بعد وہ اسے خاموشی سے کمبل اڑا کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ شامل کا فون نمبر کہاں سے ملے گا؟ ایسی بھی کیا ناراضگی؟ بھی جان کو بھی میں نے اس کے لیے راتوں کو یہاں چھپ چھپ کر روتے دیکھا ہے۔ عجیب سوچتے سوچتے کب اس کی آنکھ لگے اسے پتہ ہی نہیں چلا تھا۔ حمال، میرا چارجر تمہارے پاس ہے؟ پیکنگ کرتے ہوئے وہ اسے آوازیں دے رہا تھا۔ باقی سب گھر پر نہیں تھے۔ شامل کو کل آسٹریلیا کے لیے نکلنا تھا، کیونکہ اس کا وہاں کی یونیورسٹی میں داخلہ ہو گیا تھا۔ پہلی ایسی کامیابی جس پر اسے فخر تھا کہ حمال کی کامیابیوں سے زیادہ بڑی ہے۔ پہلے ان کے درمیان جو بھی غلط فہمیاں تھیں وہ دور کر کے جانا چاہتا تھا۔ آخر وہ اس کا بھائی تھا۔ میر! وہ اسے آواز دیتے ہوئے اس کے کمرے میں داخل ہوا جو اس کے کمرے کے بالکل سامنے تھا۔ دونوں کے کمرے دوسری منزل پر تھے۔ میر! اسے وہ آس پاس کہیں نظر نہیں آیا تو وہ الماری اور دراز کھول کر چارجر ڈھونڈنے لگا۔ کیا کرتا ہے یہ بھی؟ الماری کھولے وہ کھڑا تھا، مگر اسے اس کا چارجر نہیں مل رہا تھا۔ کپڑوں کے نیچے اس نے ہاتھ مارا تو چارجر اس کے ہاتھ میں آ گیا۔ اس نے نکالنا چاہا، مگر اس کی تار حمال کی کسی شرٹ کے بٹن سے اٹک گئی۔ تھوڑا زور لگا کر کھینچا تو سب کچھ اس پر آ گرا۔ لو، اور مصیبت کھڑی ہو گئی۔ نیچے جھکا ہوا وہ اس کے سارے کپڑے سمیٹنے لگا جب خاکی لفافے میں سے کوئی کاغذ باہر نکلا ہوا نظر آیا۔ وہ بغیر دیکھے سرکنے والا تھا کہ اس پر اس نے کوٹ کی مہر دیکھ لی۔ اس نے کاغذات لفافے میں سے باہر نکالے اور پڑھنا شروع کیا۔ نکاح نامہ وہ پڑھتا گیا۔ اسے اپنی زندگی کا سب سے بڑا دھچکا، سب سے بڑا دھوکہ ملا تھا۔
ہمائل فاروق خان، اس نے دلہن کا نام پڑھا۔ وہ بے یقین تھا، صدمے میں تھا، جیسے اس کی دنیا ہی رک گئی تھی۔ اس کا مجرم وہ تھا جس پر وہ کبھی شک بھی نہیں کر سکتا تھا، اس کا بھائی، اس کا ہمراز، اس کا ہم پلہ، جو اس کے سب جذبات سے واقف تھا۔ دملہ احسن، اس کے دل پر جو ہمائل نے وار کیا تھا، اس کا زخم شاید کبھی بھرنے والا نہیں تھا۔ شامل، تم آواز دے رہے تھے؟ دروازے تک آتے ہی وہ رک گیا۔ شامل کے ہاتھ میں اس کا سب سے بڑا راز تھا، وہ راز جسے وہ شامل سے ہی تو چھپا کر رکھنا چاہتا تھا۔ وہ ساکت کھڑا ہاتھ میں دھوکے کے ثبوت کو پکڑے کھڑا تھا، وہ دھوکہ جو کسی باہر والے نے نہیں بلکہ اس کے اپنے سگے بھائی نے دیا تھا۔ اس نے نظریں اٹھا کر ہمائل کو دیکھا، جس کے چہرے پر شرمندگی اور پشیمانی صاف جھلک رہی تھی، اور وہ تو ٹوٹ گیا تھا۔ ایک پل میں اس کے بھائی نے اس کی ذات کو کرچی کرچی کر کے بکھیر ڈالا تھا۔ شامل، میری بات سنو۔ وہ اس تک پہنچا اور نکاح نامہ اس کے ہاتھ سے لے لیا۔ شامل کی آنکھیں سرخ تھیں۔ ہارے ہوئے انسان کی حالت اور کیا ہو سکتی تھی؟ دیکھ، میری بات سن، ایسا کچھ نہیں ہے، میں ایکسپلین کر سکتا ہوں، سکون سے میری بات سنو۔ تمہیں یقین ہے نا مجھ پر؟ ہاں۔ اس پل شامل کو اپنے ہی چہرے والے اس باعث سے شدید نفرت محسوس ہونے لگی۔ کیا یہ نکاح نامہ سچ ہے؟ ہمائل نے ہونٹ بھیجے۔ میری بات سنو، ہاں یا نہ؟ وہ کچھ بول نہ سکا۔ بولو، ایک جواب بس، اس سے زیادہ کچھ بولنے کی ہمت مت کرنا۔ وہ خود نہ جانے کیسے بولنے کی ہمت کر پا رہا تھا۔ بولو۔ اس نے سر جھکا دیا۔ ہاں، سچ ہے۔ شامل نے قرب سے آنکھیں میچیں۔ کیوں؟ میری بات سنو، حالات نے مجبور کیا تھا۔ اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر وہ اسے سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا۔ جسٹ شٹ اپ، وہ پوری قوت سے اسے دور دھکیلتے ہوئے بولا۔ تم جیسا خود غرض اور جھوٹا شخص میں نے اپنی ساری زندگی میں نہیں دیکھا۔ دونوں کی آنکھوں میں کربتا تکلیف تھی۔ بتاؤ، کیا بگاڑا ہے میں نے تمہارا؟ میری ہر چیز چھین لیتے ہو تم میر۔ وہ بچوں کی طرح رو دیا۔ عیدی سے لے کر میرے حصے کے بھی کھلونے، بی جان، آغا جان کا پیار، اور اب دملہ۔ ہمائل نے نفی میں سر ہلایا۔ تمہاری وجہ سے میں کھائی میں گرا تو میری ٹانگ فریکچر ہو گئی، میں ISI بھی نہیں دے پایا، میرے گریڈز گرتے چلے گئے تمہاری وجہ سے۔ وہ دل کا سارا غبار آج اس پر نکال رہا تھا۔ لوگ کہتے ہیں ہمارے چہرے، آوازیں، پسند ناپسند سب کچھ ایک جیسا ہے، مگر ان کو کیا پتا کہ تم جیسا خود غرض شخص کتنی اچھی قسمت لے کر آیا ہے۔ کہنے کو تو ہم میں کوئی فرق نہیں تھا، لیکن پھر بھی تم ہر چیز میں آگے تھے۔ ہمائل کے دل پر اس وقت کیا گزر رہی تھی، یہ سب سن کر یہ صرف وہی جانتا تھا۔ اس کا سایہ بنا رہنے والا بھائی اس کے لیے یہ سب سوچتا ہے، اسے اندازہ نہیں تھا۔ FSC میں یہ دوریاں شروع ہوئی تھی جب کسی کا بتکا ہوا بیل ان کے پیچھے لگا تو ہمائل کو بچاتے بچاتے وہ خود کھائی میں گر گیا۔ اس کے کالج کا سال ضائع ہو گیا، جبکہ ہمائل نے ٹاپ کر لیا۔ حسد کا وہ بیج ایسی جنم لے گا کسی کے وہم و گماں میں بھی نہیں تھا۔ ہمائل کی کامیابیاں اسے پڑھائی سے دور کرتی چلی گئیں۔ گھر والوں کے ہر عمل، ان کی ہر بات پر وہ یہی سمجھا کہ ہمائل کو زیادہ پیار دیا جاتا ہے کیونکہ وہ پڑھائی میں اچھا تھا۔ ہمائل نے یہ دنیا ختم کرنے کی سر توڑ کوشش کی، مگر یہ گہری ہی ہوتی چلی گئی۔ اس نے شامل کو تبھی اپنی محبت پر فوقیت دی جب اسے پتہ چلا کہ وہ بھی دملہ کو پسند کرتا ہے۔ وہ خاموشی سے پیچھے ہٹ گیا تھا، مگر قسمت نے اسی کے نصیب میں دملہ کو لکھا ہوا تھا۔ اب تم فوجی افسر بن کر سارے علاقے کی شان بن جاؤ گے، اور میں کون ہوں؟ کچھ بھی نہیں۔ تم سے تو میری یہ خوشی بھی نہیں دیکھی گئی۔ وہ چپ چاپ اس کی نفرت کی حد کو دیکھتا رہا۔ وہ بھائی جو کہتا تھا کہ وہ اس سے جدا ہو کر ختم ہی ہو جائے گا، وہ آج اسے کھلم کھلا نفرت کا اظہار کر رہا تھا۔ میں نے اپنا راز تمہیں بتایا اور تم نے اسے ہی اپنے جال میں پھنسا لیا۔ میں نے جان بوجھ کر ایسا کچھ نہیں کیا۔ وہ لڑکھڑاتی آواز میں بس اتنا بول سکا، کاش تم میرے بھائی نہ ہوتے۔ سننے والے پر بھی یہ جملہ بھاری تھا اور کہنے والے پر بھی۔ کاش میں اس دنیا میں اکیلا آتا، تم میرے ساتھ ہر چیز کے شراکت دار نہ ہوتے۔ کیوں ہو تم میری زندگی میں؟ کیوں؟ وہ چپ چاپ سنتا رہا۔ آج کے بعد مجھے اپنی شکل مت دکھانا۔ وہ کمرے سے باہر نکل گیا تو ہمائل اس کے پیچھے بھاگا۔ اس کا سامان جو باندھا ہوا تھا کچھ باہر ہی بکھرا تھا، اٹھا کر پیک کرنے لگا۔ اس نے کان کے ساتھ فون لگایا ہوا تھا اور وہ کسی گاڑی والے کو ارجنٹ پر بلا رہا تھا اور اسلام آباد جانے کا کہہ رہا تھا۔ اسے آسٹریلیا کے لیے کل نکلنا تھا، مگر وہ ابھی گھر چھوڑ کر شاید کسی دوست کے گھر جا رہا تھا۔ میری وجہ سے تم باقی گھر والوں سے بھی رشتہ ختم کر دو گے؟ ان کو میری کوئی ضرورت نہیں، تم جو ہو ان کے پاس، میرا ہونا یا نہ ہونا برابر ہے، بلکہ میرے جانے سے سب بہت خوش ہو جائیں گے۔ ہمائل نے بازو سے پکڑ کر اس کا رخ موڑا۔ تم ہم سب کو ایسے چھوڑ کر نہیں جا سکتے۔ وہ سامان باندھ چکا تھا۔ میرے پیچھے آنے کی یا مجھ سے رابطہ کرنے کی کوشش مت کرنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں بھول جاؤں تم میرے کیا لگتے ہو۔ ایک بیگ کندھے پر ڈالے، سوٹ کیس کا ہینڈل ہاتھوں میں تھامے وہ جانے کو تیار تھا۔ رک جاؤ شامل، مت جاؤ، خدا کے لیے ایسا مت کرو۔ وہ گھر سے باہر نکل رہا تھا اور ہمائل اس کے پیچھے پیچھے منتیں کر رہا تھا۔ دملہ اب اس کی بیوی تھی۔ اس کے گھر سے بھاگنے والی حرکت کس طرح شامل کو بتاتا یا کس طرح بتاتا کہ وہ اسے کس حالت میں ملی تھی؟ بتائے بغیر وہ اسے کھو رہا تھا، اور اگر بتا دیتا تو بیوی کی عزت اور اس کی غیرت پر چوٹ پڑتی۔
گھر کے باہر اس نے ٹرانسپورٹ والی گاڑی بلوائی ہوئی تھی جس میں بیٹھ کر وہ نہ جانے کہاں جا رہا تھا۔ مت جاؤ، تم سب رشتوں کو کھو کر بہت پچھتاؤ گے۔ تم سے شدید نفرت کرتا ہوں۔ سنا تم نے نفرت؟ تم نے میرا سب کچھ چھین لیا۔ کاش تم میرے بھائی نہ ہوتے۔ تم ہمیشہ سے میرا سب کچھ چھین لیتے ہو، پر آج تم نے میری زندگی چھین لی۔ گاڑی والا بھی یہ تماشا دیکھ کر حیران تھا۔ مت جاؤ پلیز، حمائل اردو میں بات کرنے لگا تاکہ ڈرائیور کو سمجھ نہ آئے۔ مت جاؤ پلیز، میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکوں گا۔ تمہاری نفرت مجھے مار ڈالے گی شامل۔ اس نے شامل کے بازو پکڑے ہوئے کہا جب وہ گاڑی میں سوار ہو رہا تھا، لیکن اس نے حقارت سے اس کا ہاتھ جھٹکا تھا، اپنے ہی سگے بھائی کا ہاتھ، اس کا ہاتھ جو کبھی اس کی جان ہوا کرتا تھا۔ مر گئی تم میرے لیے، اور وہ بھی جس کے ساتھ مل کر مجھے بیوقوف بنایا تم نے۔ آخری جملہ اس نے یہی کہا تھا۔ حمائل وہیں ساکت رہ گیا۔ وہ مجمد ہوا وہیں کھڑا اپنی جان کے حصے کو خود سے الگ ہوتے دیکھتا رہا۔ کچھ کہنے یا کرنے کی ہمت ہی نہیں ہوئی تھی۔ اس نے اس کی دھول اڑاتی گاڑی کو دور دور تر ہوتے دیکھا۔ اس لمحے نہ جانے کیوں اسے لگا کہ وہ اپنے بھائی کو دوبارہ کبھی نہیں دیکھ سکے گا۔ وہ چلا گیا، اسے گلے لگائے بغیر اس سے دور چلا گیا۔ آغا جان اور سبھی گھر والے ان کے بیچ کے کھنچاؤ سے تو واقف تھے، مگر یہ بات تو کسی کے وہم و گماں میں بھی نہیں تھی۔ چوکیدار چچا کے بقول اس کے جتنی بھی سمجھ آئی تھی اس نے انہیں بتا دی، مگر سب نے یہی نتیجہ اخذ کیا کہ آپس کی چھوٹی موٹی لڑائی اس قدر بڑھ گئی تھی کہ وہ گھر چھوڑ کر چلا گیا۔ آغا جان نے باقی بھائیوں نے اسے کال کرنے کی ڈھونڈنے کی بہت کوشش کی، مگر وہ آسٹریلیا جا کر بالکل گم ہو گیا تھا۔ نہ جانے یونیورسٹی کے رہائش کے اور کھانے پینے کے اخراجات کیسے اٹھاتا تھا۔ ابھی جان اس کے غم میں نڈھال ہو چکی تھی، مگر اسے اپنی انا سارے رشتوں سے زیادہ پیاری تھی۔ آغا جان خود اس سے ملنے اس کی یونیورسٹی بھی گئے، مگر ان سے بھی اس نے بدتمیزی کر کے انہیں بدظن کر دیا تھا کہ واپس آتے ہی انہوں نے اس کے ذکر پر ہی جیسے پابندی لگا دی۔ اب تک وہ گھر نہیں لوٹا تھا۔ پرانے واقعات دہراتے ہوئے حمائل نے آنکھیں موند لی تھیں۔ اتنی صبح صبح کیوں ناشتہ لے آ گئے ہو؟ اپنے سامنے اسے ناشتہ رکھتے ہوئے دیکھ وہ بیزارگی سے بولی۔ صبح صبح اٹھا کر منہ ہاتھ دھلا کر اب زبردستی ناشتہ بھی کروا رہے ہو؟ نورا کہاں ہے؟ برا سا منہ بناتے ہوئے اس نے بریڈ کا نوالا لیا۔ نورا کا صبح صبح پیغام ملا تھا کہ اس کے بیٹے کی طبیعت ٹھیک نہیں، تو وہ کچھ دن نہیں آ سکے گی، سو فی الحال یہ نیک کام مجھے ہی سر انجام دینا ہوگا۔ وہ وردی میں ملبوس تھا، اسے تھانے جانا تھا اور دمنا کو ناشتہ اور دوا کے بغیر کیسے چھوڑ کر جا سکتا تھا؟ میں بچی تو نہیں ہوں، ناشتہ میں خود کر لیتی۔ بند ہوتی آنکھوں کے ساتھ وہ اوور ڈرامہ کر رہی تھی۔ اگر مجھے ذرا سا بھی یقین ہوتا کہ میرے جانے کے بعد اکیلے تم اپنا خیال رکھ سکتی ہو تو یہ سب کرنے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ دوسرے ٹوسٹ پر جیم لگاتے ہوئے اس نے اسے زبردستی تھمانا چاہا۔ بس کرو نا، تم جیسی ضدی لڑکی کو پالنے والے ان عظیم لوگوں کو سلام ہے۔ اس نے ساتھ رکھا تکیا اٹھا کر اس کے سر پر دے مارا تو اس کے بال بکھر سے گئے۔ لیون نے یہ کیا کیا؟ تکیا سائڈ پر رکھے ہوئے اس نے اسے مصنوعی گھوئی سے نواسا۔ اتنی محنت سے بال سیٹ کیے تھے۔ دملا نے ہنستے ہوئے اس کے ہاتھ سے بریڈ لے لی۔ کھا رہی ہوں، جاؤ اب، دوا کس نے لینی ہے؟ اسی اثنا میں دملا کا موبائل بجا۔ امی کالنگ۔ وہ تھوڑی حیران سی ہوئی۔ امی اس وقت؟ اس نے فوراً کال اٹینڈ کر لی۔ امی خیریت اس وقت؟ سب ٹھیک تو ہے؟ سلام دعا کے بغیر وہ ایک ہی سانس میں نہ جانے کتنے سوالات پوچھ بیٹھ گئی۔ اوہ ہو، مجھے تو کرنے دو، کچھ بھی نہیں ہوا، سب کچھ ٹھیک ہے، اللہ کا شکر ہے۔ اصل میں تمہیں بتایا تھا نہ کہ عاشق کالج کی دو ٹرپ کے لیے صبح صبح روانہ ہوا تھا۔ ڈرائیور کے ساتھ اسے ہی چھوڑ کر واپس آ رہی تھی تو مسکان اور ارسل سے ملنے بھائی کی طرف چلی گئی۔ مسکان کے نام پر اس کا منہ بگڑا۔ وہ اپنے مائکے گئی ہوئی تھی۔ بددلی سے اس نے پوچھا۔ حمائل کو جب لگا کہ کوئی ایمرجنسی والی بات نہیں تو وہ وہاں سے اٹھ گیا اور باتھ روم میں جا کر ہاتھ دھونے لگا۔ ہاں، جب میں وہاں گئی تو ریج بھی ساتھ آنے کو تیار تھے، ہم نے سوچا کہ گھر جاتے ہوئے تمہاری طرف چکر لگاتے جائیں۔ وہ کرنٹ سا کھا کر سیدھی ہوئی۔ کیا ابھی نہیں؟ میرا مطلب وہ کمرے کو دیکھتے ہوئے گھبرا سی گئی۔ مجھے پتہ ہے صبح صبح کا ٹائم ہے، لیکن مسکان ہی ضد کر رہی ہے کہ اسے تم سے ملنا ہے۔ اسے حیرت کا شدید جھٹکا سا لگا۔ انہیں اس کی اتنی فکر کب سے ہو گئی تھی؟ ہاں، لیکن وہ… اس نے باتھ روم سے نکلتے حمائل کو کچھ پریشانی میں اشارہ کیا۔ بیٹا اگر تم لوگ فری نہیں تو کوئی بات نہیں، ہم… نہیں امی وہ حمائل نے اشارے سے پریشانی کی وجہ پوچھی تو اس نے لاؤڈ اسپیکر آن کر دیا۔ اچھا ٹھیک ہے، پھر ہم ابھی آ رہے ہیں، بس کچھ ہی دیر بیٹھیں گے۔ حمائل گھر ہی ہے نا؟ حمائل کو ابھی پریشانی لاحق ہو گئی۔ ایک تو اس کی بیماری اور زخمی ہونے کے بارے میں چھپایا تھا، دوسری پریشانی یہ تھی کہ کمرہ الگ تھا، سامان الگ تھا، تیسری اور سب سے بڑی پریشانی مسکان تھی۔ اچھا امی، میں حمائل کو بتا دوں؟ اوکے، اللہ حافظ۔ اس نے کھٹاک سے فون بند کر دیا۔ اب کیا کریں؟ بریڈ کو پلیٹ میں رکھتے ہوئے وہ اٹھنے لگی۔ تم کہاں جا رہی ہو؟ سامان شفٹ کرنے۔ بھابھی کو جانتے نہیں ہو تم؟ اس نے اسے باتوں سے پکڑ کر بٹھایا۔ میں اپنا سامان یہاں لے آتا ہوں، کہیں یہ کہ کمرہ بدل لیا ہے، تمہارا اٹھنا ضروری ہے کیا؟ وہ کچھ سوچتے ہوئے واپس بیٹھ گئی۔ پاؤں کا تو سچ بتا بھی دیں تو کچھ نہیں، لیکن اور ان زخموں کا کیا کہنا ہے؟ اس نے ہتھیلیاں پھیلاتے ہوئے کہا۔ وہ کچھ سوچنے لگا۔ جلدی بولو حمائل، وہ شدید گھبراہٹ کا شکار تھی۔
ओहो रुको तो सही, वो टहलते हुए कुछ सोचने लगा। हम कमरा बदल रहे थे तो इसी के दौरान फर्नीचर आगे पीछे करते हुए ये चोटें लग गई। इनमें से किसी ने यह कमरा नहीं देखा हुआ। वो कुछ सोचने लगी। हमारे जल्दी जल्दी कमरे से बाहर चला गया। मुस्कान के आने का सुनकर वैसे ही वो नाखुश थी, ऊपर से ये मसला अलग गले पड़ गया था। वो जल्दी जल्दी सामान लाकर बेड पर रख रहा था। कुछ ही देर में बेड इसके सामान से भर गया। मैं हेल्प करती हूँ। बेड का सहारा लेकर आहिस्ता आहिस्ता चलती इस तक आई और बेड के किनारे बैठकर इसके कपड़े हैंगर्स के साथ रुस करके पकड़ाने लगी। रहने तो मैं कर लूँगा, माजूर नहीं हुई हूँ हमारी। बहस करने का वक्त था ही नहीं। दमला पकड़ाती जा रही थी और वो अलमारी में इसके कपड़ों के साथ इन्हें लटकाता जा रहा था। दमला को सर में चक्कर और पाँव में दर्द शुरू हो चुका था, मगर जाहिर न करवाते हुए वो काम में लगी रही। 20-25 मिनट के अंदर अंदर ज़रूरी सामान सेट हो गया था कि अम्मी और मुस्कान को ज़रा भी शक न पड़ता। वो थक कर बेड पर गिरने के से अंदाज में बैठी। तुमने दवाई भी नहीं खाई। बेड की साइड पर पकड़ी दवाइयाँ उठाकर वो इस तक आया तो इसने इसके जर्द पड़ते चेहरे को देखा, जो दर्द की शिद्दत के बायस ऐसा हो रहा था। हमाल की नज़र इसके पाँव पर पड़ी तो इसे पता चला रात वाली पट्टी खून से भर रही थी। दमला यार, मना किया था ना। दवाइयाँ रखकर अब वो दराज में रखी मरहम पट्टी निकालने लगा, जो इसी के लिए इसने वहीं रखी हुई थी। टेक लगाओ। इसके पीछे तकिए सेट करते इसने नरमी से टेक लगवाई। लाओ दिखाओ। वो इसके पाँव वाली तरफ बैठा और पट्टी खोलने लगा। ज़्यादा दर्द हो रहा है। इसने नफ़ी में सर हिलाया। पट्टी खोलकर इसने नीचे फेंकी और रुई के बड़े से गोले पर सिपरर लगा कर इसके जख्म के आसपास फैले खून को साफ करने लगा। जैसे ही रुई इसके जख्म के साथ मिस हुई, इसने करंट सा खाकर पाँव खींच लिया। आराम से, बस हल्के हल्के हाथों से साफ करूँगा। वो दोबारा इसे वही अमल दोहराने लगा। दमला ने आंखें सख्ती से मिची हुई थी और होंठ आपस में भिंजे हुए थे। इसके अलावा इसे कोई दर्द महसूस नहीं हुआ था। वह कब दवा लगाकर पट्टी भी कर चुका था, इसे पता भी नहीं चला था। हो गया, देखो इतना सा काम था। इसने आंखें खोल दी। अब तो नहीं हो रहा दर्द। इसने नफ़ी में सर हिलाया। जमा जनाना, मेरे हाथों से मरहम लगवाई है तो ये कैसे मुमकिन है कि ज़ख्म तंग करें। इसे हंसाने के लिए इसने कॉलर झाड़ते हुए कहा, खुश फहमियाँ देखो ज़रा, और डायलॉग उल्ट बोल रहे हो। सही जुमला होना चाहिए कि मेरे हाथों से मरहम लगवाई है तो ये कैसे मुमकिन है कि ज़ख्म तंग ना करें। इसने नाक पर जोर देते हुए इसी के अंदाज में आवाज़ को मोटा करने की कोशिश करते हुए कहा तो वो हंस दिया। अब पता चल गया है कि तुम ठीक हो। इसने इस्तेमाल शुदा पट्टियाँ डस्टबिन में डाली और हाथ धोकर दोबारा वापस आया। अब दवाइयाँ खा लो। गोलियों को इसके हाथ पर रखते हुए वो बोला था, तुम्हें देर हो रही होगी, जाओ मैं खा लूँगी। पानी का गिलास थमाते हुए इसके माथे पर हाथ रखा ताकि बुखार चेक कर सके। वो दवा ले चुकी थी। फिलहाल तो सब कुछ ठीक लग रहा है। मैं वक्फे वक्फे से कॉल करता रहूँगा। फ़ोन बंद मत करना, वरना मैं इसी वक्त पूरी नफरी के साथ वापस आ जाऊँगा। इसने इसे घुर कर देखा। तुम्हारे कोलीग्स और मातहत तुम्हें ज़नमुरीद बोलेंगे। इसने दिल के मुकाम पर हाथ रखा। हाय, इस हसीन मुर्शिद की मुरीदी भी कबूल है। हुक्म तो कीजिए जनाब। वो शौक सा हो रहा था। मुर्शिद को तुम जैसा फ्लर्टी मुरीद कबूल नहीं। अब जाओ काम करो। इसने अदा से कहा जैसे वो तख्त पर बैठी मलका हो। हाय, कितनी जालिम है आप हजूर आला। इसने नरमी से इसके चेहरे पर आती छोटे बालों की लिट को पीछे करते हुए कहा तो वो करंट सा खाकर दूर हुई। वो इसे कुछ सुनाती इससे पहले दरवाजे पर दस्तक की आवाज़ पर उन्होंने मुड़कर देखा तो अम्मी और अरई दरवाजे में खड़ी शरारत से मुस्कुरा कर रही थी। मुस्कान इनके पीछे अरसल को उठाए खड़ी थी, जिसके तासुरात से वाज़िया पता चल रहा था कि वो उसे खुश देकर खुश नहीं। सॉरी, प्राइवेसी डिस्टर्ब कर दी। अरीज आंखों पर हाथ रखे शरारत से मुड़ी। अरे वापस आओ। अम्मी ने इसे पकड़ कर रोका। अस्सलाम वालेकुम चची। हमाल कुछ शर्मिंदा सा था। वालेकुम अस्सलाम। कैसा है मेरा बेटा? अल्हम्दुलिल्लाह। वो नज़रें चुरा सा रहा था। हमारे भाई शर्मिंदा होने की ज़रूरत नहीं, हमें ही दूर से शोर मचाते आना चाहिए था। अरीज ने इससे कहा तो दोनों मुश्किल मुस्कुराए। असल में वो अम्मी जब इससे मिलने बेड की जानी बढ़ रही थी तब इन्हें एहसास हुआ कि वो इन्हें उठकर क्यों नहीं मिली। कंबल ना ओढ़ने की वजह से इसके पाँव की मोटी सी पट्टी इनके सामने थी। इसका रंग भी काफ़ी जर्द सा लग रहा था। रही सही कसर इसके बालों के स्टाइल ने निकाल दी थी। दमला, ये क्या हुआ है बेटा? उन्होंने इसे गले लगाकर प्यार करते हुए कहा। अरीज भी परेशानी में इसके पास आई। कुछ नहीं अम्मी, वो कुछ दिन पहले कमरे की सेटिंग करते करते गिर गई और रात का वैसे ही बुखार है। इसने हमाल का रटाया हुआ सबक दोहरा दिया। बेटा, ध्यान से काम करना था, ज़्यादा तो नहीं लगी। वो इसके साथ बैठते हुए बार बार इसे प्यार कर रही थी। अरे मेरा अरसल भी आया है। कैसा है फूफो का शहजादा? इसने अरसल को दूर से देखते हुए बाहें फैला दी तो वो भी माँ की गोद से निकलते हुए इसके पास आ गया। ठीक हो? भाभी ने ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट चेहरे पर लाई। जी भाभी, आप कैसी हैं? मरवत तो अभी इसे भी दिखानी थी। ठीक हूँ, अपने घर में खुशबाश। अल्लाह का करम है, वरना कुछ लोगों को तो लगता था कि मैं कभी खुश नहीं रहूँगी, क्योंकि मैं घर बसाने वाली औरत नहीं हूँ। अम्मी ने इसे घूरा। न जाने वो किसको सुना रही थी। हमाल ने कलाई पर बंधी घड़ी को देखा और फूड ट्रॉली की जानिब बढ़ा जिस पर नाश्ते के बर्तन रखे थे।
मैं कुछ लेकर आता हूँ। वो ट्रॉली घसीटता हुआ बाहर ले गया। आप ही जगह भी देख लिया करें, क्या बात कहाँ कर रही हैं? अरेज ने मुस्कान से कहा। ज़्यादा बड़ी बनने की ज़रूरत नहीं है दमला, कुर्सियाँ कहाँ हैं? इसे खड़ी खड़ी सुनाते हुए वो मुस्लिम मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए दमला के साथ बातों में मसरूफ़ हो गई। इसके बताने पर अरीज साथ वाले कमरे से कुर्सियां ले आई थी, जिनको बेड के सामने सेट करके वो दोनों बहनें बेतकल्लुफ़ी से बैठ गईं। अरसल अम्मी और दमला के दरमियान मज़े से बैठा इसके फ़ोन पर कार्टून्स देख रहा था। वो खुद तो भाभी की फजूल बातों पर ध्यान नहीं देती थी, मगर अम्मी को इसकी बहुत बुरी लगी थी। इनके दामाद के सामने वो उल्टी सीधी बातें करके न जाने क्या साबित करना चाहती थी। कुछ ही देर के बाद हमारी ट्राली में चाय, केक और बिस्किट वगैरह ले आया था। अरे वाह हमाल भाई, आप तो हर फन जानते हैं। अरीज ने कुर्सी से उठकर इसकी मदद करने को ट्रॉली का हैंडल थाम लिया। हाँ जी, आजकल ऑलराउंडर बना हुआ हूँ, इसने अम्मी को चाय का कप पकड़ाते हुए कहा, जो दमला की दाएं जानी बैठी थी। अरे बेटा, इस सब की ज़रूरत नहीं थी, हम कौन सा गैर हैं? वो मुस्कराया। अगर बीवी को चाय नाश्ते बना कर दे सकता हूँ तो बाकी घर वालों को क्यों नहीं? अरीज ने मुस्कान को चाय पकड़ाई और ख़ुद अपनी कुर्सी पर बैठ गई। अरे क्या मतलब, वो नूरा कहाँ है? दमला ने भी चाय नहीं पी थी, इसलिए वो इसके लिए भी बनाकर लाया था। वो छुट्टियों पर गई है चची जान। वो काफ़ी परेशान सी हो गई, मगर वो आराम से बेफिक्री से चाय पी रही थी। इसे अंदाज़ा नहीं था कि मिस्टर खान के हाथ की बनी चाय इसे अब अच्छी लगने लगी थी। ओहो बेटा, तो घर के काम और खाना वगैरह कैसे मैनेज होता है? कम से कम तुम लोग बता तो देते। वो बेड के किनारे पर बैठता हुआ मुस्कराया। काम तो मैनेज कर ही लेंगे, फिलहाल हमारी बेगम साहिबा ठीक हो जाएं। मुस्कान ने चाय का कप ट्रे में रखा। तुमने बालों के साथ क्या हरकत की है? इन तीनों ने ही इसका अजीब हुलिया नोट किया था, लेकिन इसके पाँव की चोट और बीमारी की बातों में उलझ गई थी। वो इस सब के लिए तो तैयार ही नहीं थी। हमाल को तंग करने की खातिर हुलिया बिगाड़ तो चुकी थी, मगर अब बाकी घर वालों से क्या कहती कि इतने खूबसूरत बालों का सत्यानाश क्यों कर दिया? वो असल में भाभी, इससे मैंने कहा था। उन्होंने ज़रा सा चौंक कर इसे देखा। दमला के लिए अब ये नई बात नहीं रही थी। वो गड़बड़ करती रहती थी और हमारे इसकी बेवकूफ़ियों पर पर्दा डालता ही रहता था। भाभी, मैंने इसे कहा था कि ये वाला स्टाइल न्यू आया है, ये ट्राई करके देखें। मुस्कान ने आंखें घुमाते हुए दमला को देखा, जो नज़रें चुराते हुए अरसल को बिस्किट थमा रही थी। सीरियसली दमला, बहुत बुरी लग रही हो। जब बाहर निकलोगी तो लोग मजाक उड़ाएंगे। वो इसे क्या जवाब देती? बात तो वो सच कह रही थी, मगर फिर भी इसे बेइज्जती सी महसूस हुई। मुस्कान को बातें बनाने का जो मौका मिल गया था। भाभी, दूसरे लोग क्या सोचते हैं या क्या कहते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमारे लिए सिर्फ एक दूसरे की राय की अहमियत है। माल के जवाब पर जहाँ इसने चौंक कर इसे देखा था, वहीं भाभी ने भी मुस्कुराते रहने की भरपूर कोशिश की। मुझे मेरी बीवी हर हाल में बहुत खूबसूरत लगती है। ये है ही इतनी प्यारी कि कोई भी रूप हो, कोई भी हुलिया हो, सीधा यहाँ उतर जाती है। अपने दिल पर हाथ रखते हुए वो इसकी जानिब देखकर मुस्कराया। इसकी आंखों से दिखाई देती मोहब्बत और एहतराम की गहराइयाँ देखकर वो कुछ लम्हों के लिए ठहर सी गई। इसे इसका यूँ मुस्कुराकर देखना आज बहुत अच्छा लगा था, और ये देखकर भाभी के चेहरे का रंग बदलता देखकर तो इसे और भी सुकून मिला था। वो जवाबन इसी अंदाज से मुस्कुराई थी, अदाकारी के बगैर, पूरे दिल से। ओए होए! अपनी आंखों पर एक हाथ रखते हुए अरीज ने शर्माने की अदाकारी की। फूफो, अपने हस्बैंड जी से कहें मुझे भी इन जैसा दूल्हा ढूंढ कर दें, वरना मैं लड़ पड़ूंगी आपसे। मुस्कान ने इसे घूरा, लेकिन बाकी सब हंस पड़े। आपको बहुत अच्छा दूल्हा मिलेगा जनाब, हमसे भी ज़्यादा अच्छा। हमाल के कहने पर वो फूले न समाई। यहाँ आने से पहले मैं बहुत एक्साइटेड थी, सोचा था सरप्राइज़ मिलेगा, मगर यहाँ तो सारी कहानी ही अलग है। मुस्कान ने अचानक मायूसी का इजहार करते हुए कहा। तो किसी को इसकी बात की समझ नहीं आई थी। बात क्या हो रही थी और वो कहाँ लेकर जा रही थी? सरप्राइज़? कैसा सरप्राइज़ भाभी? हमाल ने भी अचंभे से देखा था। भाई, रात को जब तुम लोग हॉस्पिटल से निकल रहे थे तो मेरी दोस्त ने तुम लोगों को देखा था। मेरी इससे बात हुई तो बातों बातों में इसने मुझसे जिक्र किया। मैं तो इतनी एक्साइटेड हो गई थी, मुझे लगा था कि मैं मम्मी बनने वाली हूँ। इसकी बात सुनते ही चाय का घूंट दमला के हलक में अटका और इसे छूला सा लग गया। इसने एकदम ही कह दिया कि वह हड़बड़ा सी गई। माइल की हालत भी कोई मुख्तलिफ नहीं थी, मगर वो तासुरात छुपा गया। ओहो, आराम से बेटा, अम्मी ने इसका कप लेकर साइड टेबल पर रखते हुए कहा। खांसे खांसे इसकी नज़रें हमारे से मिल गई, जो पहले तो इसकी लगातार खांसी की वजह से थोड़ा परेशान था, मगर इसकी वजह जानकर इसके चेहरे पर शरारती सी मुस्कुराहट फैल गई। दमला को बेइंतहा गुस्सा आया। भाभी भी क्या क्या बोलती रहती थी। वैसे आप ही सही कह रही हैं दमला, मैं तो एक बार फिर से खाला बनने के लिए बहुत एक्साइटेड हूँ। आशीष से भी कल मैं कह रही थी कि हमारे भाई तो बहुत ही लविंग फादर होंगे, जबकि तुम सड़ियल और जालिम अम्मा होगी, बिला वजह डांटने मारने को तैयार लड़ाका अम्मा, जिससे हमारे भांजे भांजियाँ डर डर कर रहेंगे। तीनों हंस पड़ी, मगर दमला का दिल चाहा कि इसको रख थप्पड़ मारे। आशीष यहाँ बोंगिया मारने के लिए नहीं थी, तो इसकी जगह अरीज साहिबा लिए बैठी थी। कुछ ही लम्हे पहले वाला मूड बर्बाद हो चुका था। वो शर्मिंदगी के बाइस नज़रें चुराने लगी थी, मगर हमारे हल्की से शरारती मुस्कुराहट लबों पर सजाए इसकी गैर होती हालत से महफूज हो रहा था।
आशी कहती है कि तुम दोनों के बच्चे तुम्हारी डांट और मार खाकर पनाह के लिए हमारे भाई के पास ही भागा करेंगे, मगर भाई साहब तो खुद डरते हैं बेगम साहिबा से। अच्छा कोई बात करो, हर वक्त भोंडे मजाक, और इस आशी की बच्ची को तो मैं पूछती हूँ, बदतमीज़ कहीं की। इसने नाक मुंह सुकेड़ कर इसकी बात काटी। ऐसी भी बात नहीं, किसी से डरते वरते नहीं हम, बस वो थोड़ा सा समझा करो ना। हमारे ने मजाक का रंग देते हुए मजीद खिलाहटें बिखेरी। पता है हमारे भाई, एक दफ़ा ना इसके फ़ोन की रिंग पर इसने रीच को चुप रहने का इशारा किया। शायद अहम कॉल थी जो अटेंड करते साथ ही इसके चेहरे की मुस्कुराहट संजीदगी में बदल गई। ठीक है, रेडी हो जाओ, मैं आ रहा हूँ, बस इतना कहकर इसने कॉल डिस्कनेक्ट करके मोबाइल जेब में रखा और बिखरे बाल हाथों से ही जल्दी जल्दी सीधे करते हुए ड्रेसिंग टेबल की जानिब बढ़ा। सॉरी चची जान, सॉरी भाभी, अरे शाम तक अगर आप लोग रुके तो मुलाकात होगी। वहाँ से चाबियाँ और टोपी वगैरह उठाता हुआ इन तक आया। अल्लाह हाफिज़ बेटा। हवा के झोंके की तरह वो कमरे से बाहर निकल गया। बेचारे को कौन सी मुसीबत टाल दी है तुमने दमला, ध्यान से काम करना था ना। इसे थोड़ा बुरा लगा। मैं कौन सा जानबूझकर बीमार हुई हूँ या कौन सा खुद जख्म किए हैं। अम्मी हमाल की तरफदारी कर रही थी जबकि माँ वो इसकी थी। अच्छा ज़्यादा मूड मत ख़राब करो, तुम्हारा ये बुखार तो मुझे आज भी खौफजदा कर देता है कि खुदा न ख्वास्ता दोबारा टाइफाइड की शक्ल न बन जाए, इसलिए बेटा ध्यान से रहा करो। हमाल की जानिब से तो मुझे अब कोई फ़िक्र नहीं, मेरी बेटी के नसीब में अल्लाह ने बेहतरीन साथी लिखा है। वो इसको प्यार करते हुए बोली तो वो बमुश्किल मुस्कराई। वाकई दमला, तुम सोच भी नहीं सकती मैं तुम्हारे लिए कितनी खुश हूँ। हमारे भाई जैसा साथी किस्मत वालों को मिलता है, तुम बहुत किस्मत वाली हो। अरीज की बात पर इसका जहन भटकता हुआ फिर से इस रात पर ठहर गया जब इसकी ज़िंदगी बर्बाद हुई थी। इनकी हंसती आवाज़ों में इसे अपना आप तन्हा महसूस होने लगा था। जिस रास्ते से गुजर कर वह बाहर गया था, इस दरवाजे को घूरते हुए इसने बेडशीट को मुठियों में जकड़ा। वो खुशकिस्मत, अपनी आंखों को इसने न जाने कैसे आंसुओं से भर जाने से रोका। अपनी कुर्सी पर बैठा वह गौर से इनकी बातें सुन रहा था। 3 औरतें फीमेल कांस्टेबल्स की हिरासत में इसके सामने दाएं जानिब, जबकि 2 आदमी मेल कांस्टेबल्स की हिरासत में खड़े थे। इन सब के हुलिये से पता चल रहा था कि इनकी काफ़ी धुलाई की गई है। ASI और SHO ताबेदारी से खड़े इसे सारे मामले से आगाह कर रहे थे। ये 2 औरतें हसना और राशिदा अताई डॉक्टर हैं जो लोकल अस्पताल में गायनाकोलॉजिस्ट बनकर औरतों को ट्रीटमेंट करती हैं। ये तीसरी नजमा है जो इनके पेशे में नहीं है और अताई नर्स बनकर इनके साथ काम करती है। मुँह खोला इन दोनों ने। एक 40-42 साल मर्द था और दूसरा 30 के आसपास था। फिलहाल तो यही बक रहे हैं कि ये पहला बच्चा था जो इनके नाम निहाल हॉस्पिटल ने बेचा है, मगर अभी इनको ट्रायल रूम दिखाते हैं। फर बोलेंगे, एक को कॉलर से पकड़ते हुए SHO ने कहा। काफ़ी दिनों से वह एक छोटे से मोहल्ले से शिकायत मौसूल होने के बाद लोकल क्लिनिक पर इन्वेस्टिगेशन करवा रहा था कि वहाँ कुछ गैर कानूनी काम चल रहा है। गहराई में छानबीन की तो पता चला इस क्लिनिक को चलाने वाले डॉक्टर्स तो हैं ही नहीं, इनके पास कोई डिग्री कोई लाइसेंस नहीं था। मजीद ये कि नौमौलूद बच्चों की भी खरीदा फरोख्त की जाती थी। पुलिस वालों को ही इसने बच्चों का गाहक बनाकर भेजा तो सारा सच खुलकर सामने आ गया था। हमारे जानता था कि इनके पीछे किसी बड़े का हाथ था। इसी तरह के छोटे छोटे ग्रुप एक चैन के ज़रिए एक दूसरे से जुड़े हुए थे और इस चैन के सिरे तक पहुंचने के लिए ही वो जासिब और गाजियान के साथ मिलकर खुफिया तौर पर काम कर रहा था। हमारे मेहमान, जिनको हम अपने मेहमान खाने की सैर करवाते हैं, सारी ज़िंदगी इस एक्सपीरियंस को भूल नहीं पाते। शायद इन सब को भी वो मशहूर ज़माना यादगार निशानात चाहिए। क्यों सरवर, इसने एक सिपाही से कहा जो लंबा चौड़ा और भारी सा था। समझ गया सर, वो बाजू रोल करता हुआ बोला। अच्छे से खातिरदारी करता हूँ इनकी। दोनों को कॉलर से पकड़ता हुआ वो ले जाने लगा तो वो चिल्ला उठे। पहले जो अकड़ रहे थे अब मुआफ़ियों तलाफियों पर उतर आए थे। साहब हमारा कोई कसूर नहीं साहब, मुआफ़ कर दे साहब। सरवर इन्हें ले गया तो वो औरतों की जानी मतवज्जा हुआ। सलमा, इन नाकाबिले एहतराम डॉक्टर्स को भी ज़रा अपनी मेहमान नवाजी दिखाओ। पहली बार हमारे थाने में आई हैं, कुछ खिलाओ पिलाओ। राइट सर। वो इन्हें ले जाने लगी तो इनमें से एक अकड़ कर खड़ी हो गई। हमारा कोई कसूर नहीं है इंस्पेक्टर साहब, आप गलत इल्ज़ाम लगा रहे हैं। हम सिर्फ वही बच्चे अडॉप्शन के लिए देते हैं जिनको माँ बाप गरीबी या नाजायज़ होने की वजह से हमारे पास छोड़ जाते हैं। लेडी कांस्टेबल ने इसे झंझोड़ा। सर के सामने बकवास करने की हिम्मत, इसने इशारे से इसे रोका। बोलने दो। वही इत्मीनान से इसकी बात सुनने लगा तो इसे हौसला सा हुआ। जो बच्चे नाजायज़ होते हैं इनको इनके माँ बाप मार देते हैं या कूड़े में फेंक देते हैं। इससे बेहतर है कि हम अडॉप्शन के लिए बेऔलाद जोड़ों को देते हैं। अब इसमें कौन सा जुर्म है। इसने बात मुकम्मल की तो वह मुस्कराया। अडॉप्शन रियली मिसेस हसना शाहिद इसके सामने कुछ फाइल्स खुली हुई पड़ी थी। वो मुस्कुराते हुए खड़ा हुआ और इस तक आया। आपने हमारे जासूस
जोड़े से पहले चंद लोगों के साथ 5 बच्चियों का सौदा किया था। 5 मगवी मौलूद बच्चियां, जिनमें से कोई भी नाजायज़ नहीं थी। इनके माँ बाप से आपने कहा था कि वो मर गई हैं। कहें तो तारीख और वक्त भी बता देता हूँ। इसके माथे पर पसीने के चंद कतरे नमूदार हुए। सिर्फ इतना ही नहीं, जिन लोगों को आपने वो बच्चियाँ दी थी वो आपके रेगुलर कस्टमर्स हैं ना, इस इलाके के सबसे बदनाम तरीन कोठे के लोग, जिन पर इंसानी स्मगलिंग का भी इल्ज़ाम लग चुका है। तीनों के चेहरों के रंग उड़ गए। ये आप नहीं, ऐसा नहीं है, आपको गलतफहमी हुई बस। इसके तासुरात अब सख्त हो चुके थे। ये तो मुझे सुनना ही नहीं कि इस काम में बस तुम लोग शामिल हो। झूठ बोलकर अपनी मौत को खुद दावत देने की ज़रूरत नहीं है। मैं इन कोठे वालों के एक एक जुर्म से वाकिफ़ हूँ। इस दफ़ा इनको हड्डियाँ डालने वाले, इनको चलाने वाले और इनके मालिकों में से कोई भी नहीं बचेगा। और जब कानून के हाथ इनकी अपनी गर्दनों तक पहुँचेंगे ना, तो तुम जैसे कठपुतलियों को कोई पूछेगा भी नहीं। इसका लहजा भी करखत हो चुका था। आधे घंटे के अंदर अंदर सोच लो क्या करना है। अगर खुद ही अपने सरगना का नाम बता दोगी तो अदालत तुम लोगों की सज़ा कम कर सकती है, लेकिन अगर हमने उगलवाया ना तो अच्छा नहीं होगा। इनके साथियों की दहलाई हो रही थी और अब आवाज़ें यहाँ तक आ रही थी, और लगता है मेहमान नवाजी कुछ ज़्यादा ही अच्छे तरीके से हो रही है, लेडी कांस्टेबल ने कहा। तीनों का खौफ अब चेहरों से आया हो रहा था। हमारे के इशारे पर वो इन तीनों को वहाँ से ले गई। बाकी सब जाओ, असगर और इकराम तुम दोनों यहीं पर रुको। कमरे में इसके कहने पर अब वो ही दो थे। काम का क्या बना? तो उन्होंने एक दूसरे को देखा, फिर इसे। इनका बेटा शहराज अमेरिका में है, इसके बाकी तीनों दोस्त भी यहाँ वहाँ फरार हैं, ASI ने बताया। ओके, ये तो मुझे मालूम है। मज़ीद क्या डिटेल्स लाए हो? अपना मोबाइल खोलकर कुछ देखते हुए वो बेध्यानी से बोला, सर वो अगले हफ्ते अपने माँ बाप से छुप कर मिलने आ रहा है। वो इसकी बात पर मुस्कुराया। 7 तारीख को इसकी फ़्लाइट है। हिसाब वगैरह लगाकर 8 को रात के अंधेरे में 12-1 बजे के बीच इसे घर मुंतकिल किया जाएगा। इसने असगर को देखा। वेल डन। और तुम्हारे काम का क्या किया? इकराम थोड़ा घबराया हुआ सा था। सर वो कोशिश कर रहा हूँ, इसने तो निकला। मुझे हर हाल में ये काम पूरा चाहिए इकराम, वरना। दरवाजे पर खड़े अहलकार ने सलाम कहा तो हमालिस की जानिब मुतवज्जा हुआ। जारी है। तो प्यारे रीडर्स, ये रही आज की एपिसोड। अगर एपिसोड अच्छी लगी हो तो काइंडली वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और फिर मिलते हैं इसी नॉवल के नेक्स्ट पार्ट पर। तब तक के लिए प्यारे रीडर्स, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय एंड टेक केयर। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।